बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। क्लास का आगाज करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी, आज हम इराब की प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। प्रैक्टिस शीट से शुरू करेंगे। तो सबसे पहली जो हमारे पास प्रैक्टिस शीट है वो है जी, मंदरजा झैल वाहिद मुज़क्कर और मुअन्नस अस्मा की जिन्स का तयन करके मरफू मंसूब और मजरूर शक्लों में लिखें। यानी सबसे पहले तो आपने ये बताना है कि जो इसम आपके सामने लिखा गया है उसकी जिन्स क्या है। जिन्स हम कैसे मालूम कर सकते हैं वो हमने सीख लिया हुआ। और उसके बाद फिर आपने, चूंकि ये वाहिद है, तो वाहिद का इराब जो है वो हमें पता है कि मरफू दो पेश के साथ होता है, मंसूब दो जबर के साथ होता है और मजरूर दो जेर के साथ होता है। ठीक है। अच्छा जी, तो सबसे पहले हम शुरू कर लेते हैं मिसबा आपसे। जी मिसबा, नंबर, सबसे पहले नंबर पे मिसबा आप हैं। मैम ये वाहिद वाहिद है मुजक्कर। सबसे पहले जिन्स बताएं इसकी। हैं सारे वाहिद, ऊपर लिखा हुआ है मुजक्कर वाहिद। जिन्स आपने बतानी है ना, देखे ना, ये ऊपर यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है कि ये सारे के सारे जी। वाहिद हैं। ये देखें। ठीक है, आपने ये बताना है कि ये मुजक्कर है कि मुअन्नस है। ये जिन्स आपने सबसे पहले बतानी है और फिर आपने मैम उसके तीनों मुजक्कर है। इराब बता। तो जिन्स क्या है? जी मिसबा, जिन्स क्या है इसकी? वालिदुन वालिदन और वालिदिन। हम्म। नंबर टू, वालिदा, जिन्स क्या है इसकी पहले? मोनस हम्म। तो इराब? वालिदातुन वालिदातिन और वालिदातिन। वालिदातुन आप क्यों बोल रही हैं? उसको खींच क्यों की रही हैं दाल को? जी मैम। मैंने कहा है कि दाल को आप खींच क्यों रही हैं, वालिदातुन क्यों बोल रही हैं? आप मुसन्ना तो नहीं बना रहे? हाँ जी, कैसे इसका इराब लगेगा? मरफू कैसे होगा ये? जी मिसबा, कोई कंफ्यूजन है? मैम ये वालिदा समझ नहीं आ रहा था। आपने इराब किस पे लगाने होते हैं? लास्ट वाले वर्ड पे। लास्ट वाले वर्ड पे लगाने हैं। तो फिर वालिदा तो क्या हो जाएगा? मरफू शक्ल क्या होगी इसकी? वालिदा, तुम वालिदा तुन, और मंसूब? वालिदातन हम्म। और मजरूर? और वालिदातिन। वालिदा तिन। वालिदा तुन नहीं आएगा। दा आप, जब अगर दाल के बाद अगर अलिफ होता ना फिर हम इसको खींचते। तो अभी या दाल के ऊपर खड़ी जबर होती, तो अभी तो इसके तो ऊपर कुछ भी नहीं है। अच्छा जी, ये जो है वालिदा तन, ठीक है, ये मैंने सही लिखा है? यस मैम। सही। अच्छा जी, उसके बाद बारी आ गई तानिया आपकी। जी तानिया, नेक्स्ट। अब जी मैम। अब जिन्स इसकी है मुजक्कर। हम्म। मरफू इसका है अब्बुन अब्बिन अब्बुन अब्बन अब्बिन। और उम है एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अब बुन आप क्यों पढ़ रही है? बा के ऊपर शद तो नहीं है? बा मैम के ऊपर इसको तो शद मरफू है ही करना नहीं। है ना। मरफू करना तो है तो आप अब बुन क्यों पढ़ रही हैं? अब बुन, अब बुन मीन कि आप उसको बा के ऊपर शद साथ पढ़ रही हैं। आप इसको ओके मैम। पढ़ेंगी अबुन। अच्छा ठीक मैम। ठीक है, अब अबुन। हम्म। अब्बुन अब हम्म। अबन अबिन। हम्म।
اچھا میں نے ابن صحیح لکھا ہے؟ جی میم، 2 زبر ٹھیک ہے ایسے ہی میں لکھتے ہیں؟ الف میم اس میں نا ہوں وہ ہوں الف آئے گا، کہاں؟ با کے ساتھ ہی لگا دینا اوپر. با کے ساتھ ہی آئے گا، ٹھیک ہے. ہاں جی نیکسٹ. ام. ام ہوں امن، یہ ہوں مونس ہے. امن، ہوں امن، ہوں امین. صحیح ہے، بس ٹھیک ہے جی. ام واسے. نیکسٹ. اخ. جی ام واسے. اچھا میں ذرا ہوں جواب دے دوں پھر بات کرتی ہوں. اخ، ہوں اخ جو ہے یہ مذکر ہے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے اخ کا؟ اخی، اخی بھائی. اخ بھائی. اخی نہیں، اخ ہے. اخ، اخی نہیں اس اخ، کو پڑھیں گے. اخ ہاں بھائی. جی بھائی. ٹھیک ہے. مرفوع جو ہوگا اخن، ہوں اور منصوب ہوگا اخن، اور ہوں مجرور ہوگا اخین. نیکسٹ. اخت بیٹی ہے اور یہ جنس بہن. مؤنث اخت اور بیٹی نہیں ہوتی، بہن ہوتی ہے. جی جی بنت بیٹی ہوتی ہے، اخت بہن ہوتی ہے. ہوں اور اس کا جنس مؤنث ہے اور یہ اختن، اختن، ہوں اختن. صحیح ہے. اچھا جی آگے زبیدہ جی آپ کی باری. مسلم. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی. مسلم، مسلم، مسلم یہ جنس مذکر ہے. ہوں اور یہ مسلم حالت رفع، ہوں اور ہوں مسلمن ہوں اور مسلم، مسلمن میں الف بھی ایڈ ہوگا ہوں حالت نصب میں. اور اس کے نیچے کیا ہے؟ مسلمہ. ہوں یہ مسلمہ گولتائی ہے تو یہ مؤنث ہے. اور ہوں مسلمتن ہوں حالت رفع، اور ہوں مسلمتن حالت ہوں نصب، مسلمتین حالت جر. ہوں اچھا جی. اچھا مسلمہ تن جو ہے جی جی اس میں الف، الف کے ساتھ آئے گا. مسلم نہیں، آئے الف گا نہیں آئے الف؟ گی کیونکہ گولتا آ رہی الف ہے. نہیں آئے گا، نہیں گولتا آ آئے رہی گا ہے اس وجہ سے. کیونکہ ہوں گولتا آ رہی ہے. بالکل صحیح ہے، یہ یوں ہی لکھا جائے گا. صحیح ہے. اچھا جی جی آگے دوبارہ سے باری آ گئی مصباح آپ کی. مؤمن. مؤمن، مؤمنا، مؤمن. پہلے بیٹے اس کی جنس بتائیں کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے جنس مذکر، بتانی ہوتی ہے. مذکر. ہوں صحیح. اچھا. ہوں مومن اور مومنن، نہیں ہوں مومن، مومنن. اور تیسری؟ مومنن مومنین. اچھا مجبور، اب آپ نے کتاب کی بتانی ہے. کتاب، کتاب کی پہلے جنس بتائیں. مذکر. مذکر. چلیں تینوں پھر اس کی حالتیں. کتابن، کتابن، کتابین. ٹھیک ہے جی. تانیہ. مؤمنہ. مؤمنہ میم یہ ہوں مؤنث ہے، اور ہوں یہ ہے مؤمنتن، ہوں مؤمنتن، ہوں مؤمنتن. قلم. قلم یہ میں مذکر ہے، اور یہ ہے ہوں قلمن، قلمن، قلمین. قلمین. صحیح ہے. میم ایک کوشچن پوچھ اچھا سکتی جی جی پوچھیے. ہوں میم؟ یہ جو ہے اس کا ہوں منصوب جو ہے وہ کے ساتھ، میم کے ساتھ ہی ایک الف لگا دیں گے نا؟ ہوں امن. اور امن. دیکھیں الف کس میم کے یہ ساتھ نہیں لگاتے، یہ یوں لکھا جائے گا. تا اور الف اور حمزہ کے ساتھ، گول تا اور الف اور حمزہ کے ساتھ. ہاں جہاں پہ گولتا آ رہی ہے وہاں پہ ہم اس کے ساتھ نہیں لگاتے الف. اور ایک جی الف اور حمزہ اکٹھے، یہ اکٹھا آ رہا ہو، کمبینیشن اس طرح آ رہا ہو، ٹھیک ہے نا. جی اگر خالی حمزہ ہوگا ہم اس کے ساتھ لگاتے ہیں. قرآن میں اس کی جی خالی اگزامپل بھی حمزہ ہے کے ساتھ. شعی ان، شعی ان. ٹھیک ہے تو یہ اور کمبینیشن آپ سون، کے پاس ہونا چاہیے. جی جی سون کے ساتھ بھی لگائیں گے. ہاں اچھا جہاں ٹھیک پہ ہے. یہ کمبینیشن
میرے خیال میں سر نے کافی تفصیل میں اس میں بتایا تھا اور ایگزامپلس جی کے ساتھ جی بتایا تھا. ایک انہوں نے ایگزامپل آپ کو 4-5 دی ہوں گی اس میں. تو اس میں انہوں نے یہ چیز جی بتائی تھی کہ جہاں پہ الف اور حمزہ دونوں اکٹھے آئیں یہ جی ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ خالی الف آ جائے گا یا خالی حمزہ آ جائے گا تو آپ یہ کہیں کہ یہ بھی اسی طرح آ جائے گا. نہیں, یہ کمبینیشن جی آپ کے پاس جو ہے وہ بننا چاہیے. ٹھیک ہے. جی تھینک یو میم تھینک یو. اچھا جی, آگے باری آ گئی جی واسطے آپ کی. اچھا جی, یہ آ گئی. جی, چلیں جی, کرسی. کرسی مذکر ہے اور ہوں مرفوع ہوگا کرسیون, کرسین, کرسین. اس کا ہوگا کرسیون. یہ جو یا ہے کرسیون. نا اس کے اوپر جی, یہ شد ہے. ٹھیک ہے نا, تو اس شد. کو ہم پڑھیں گے کرسیون, کرسیین جی, اور کرسیین. بالکل صحیح. ہاں جی, مروحہ. ویسے سیکنڈ ہے جی, مروحہ. مروحہ. مروحہ جو ہے یہ مروحہ کے میننگ بھول رہی ہوں. کس مروحہ کو کہتے ہیں؟ نہیں, مروحہ میرے دماغ میں پنکھا. میننگ پنکھا نا, پنکھا ہی ہوں آ رہا تھا بولتے ہوں تھے. اچھا, ہوں مروحہ پنکھا ہے اور یہ مذکر ہوں ہے اور مذکر ہے. وہ سوری پنکھا, وہ سوری تا لگا ہوا تو یہ مؤنث ہے. تال لگا ہوا, ہاں. جی, تو یہ مؤنث ہے اور مرفوع ہوں کا ہوگا مروحتانی, وہ ہوں مروحتن, مروحتن, مروحتن. بالکل صحیح ہے. اچھا جی, زبیدہ جی آپ کی باری آ گئی. مسجد. جی میم. ہوں مسجد, مسجد جنس میں مذکر ہے اور مرفوع ہوں مسجدون اور ہوں منصوب مسجدن الف کے ہوں ساتھ اور ہوں مجرور مسجدین. اور صحیح ہے. مدرسہ, ہوں مدرسہ یہ مؤنث ہے گولتا کی وجہ ہوں سے اور اس ہوں کی جنس مؤنث ہو گئی اور یہ ہوں مرفوع ہوگا مدرستن, نہیں مدرستون. اور مدرسہ. مدرستن, را کے اوپر زبر ہے. مدرسہ تن. مدرسہ جی, ہوں مدرستون, ہوں مدرستن, ہوں مدرستین. اور اچھا, ایک گولتا یہ کی بھی وجہ بتا دیں, ایک یہ سے بھی بتا دیں, سما. سما بھی جی. بتائیں. سما, سما یہ سما جنس کیا ہے اس یہ کی؟ مؤنث ہے, جنس کے کون اعتبار سا ہے سے مؤنث ہے. مؤنث کی کون سی یہ کون متفرق سی اسما, کیٹیگری؟ متفرق اسما میں سے سمائی ہوں مؤنث, سمائی ہوں مؤنث متفرق اسما میں سے. ہوں جی, پھر اس کے اعراب. اور یہ مرفوع حالت آئے گی سماعن, ہوں سماعن, سماعین ہوں مجرور. ہوں اس کے آخر میں سما اور ان یہ جب میں لکھوں گی تو الف لگاؤں گی. نہیں لگانا ہے کیونکہ الف حمزہ اس میں آیا ہوا ہے. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. جی مصباح. ارض یا ارض. مصباح. سما کے بعد لکھا ہوا ہے ارض. جنس بتائیں سب سے پہلے اس کی. مصباح. میم مونس ہے. ہوں اردن, اعراب. ہوں اردن اور اردن. ہوں مرفوع کیا ہے؟ اردن. منصوب کیا ہوگا؟ اردن, اردن اردن ہو. اردن. اور مجرور. اور مصباح آپ کی آواز کٹ گئی. میم سگنل صحیح نہیں آ رہے. ہاں کوئی نہیں, بولیں. مجرور کیا ہو جائے گا؟ دن, اردن. بالکل صحیح. اچھا جی, آگے تانیہ آپ کی باری. شمس. شمس سورج, یہ ہوں مؤنث سمائی ہے, وہ ہوں متفرق اسماء میں سے. اور ہوں شمسن, شمسن, شمسین. ہوں اچھا جی, واسے. عین. آئین مؤنث, ہوں کہ یہ دو ہوتی ہیں, آنکھ ہے اس کی میننگ. اور ہوں نون, عینن, ہوں عین. صحیح. اچھا جی, یہ واحد کے آپ کے ہو گئے. واحد کی پریکٹس ہماری ہو گئی کہ واحد اگر آپ کے پاس چاہے مؤنث ہے چاہے مذکر ہے لیکن واحد ہے تو اعراب اس کے ایک ہی طرح سے لگتے ہیں. 2 پیش کے ساتھ مرفوع, 2 زبر کے ساتھ منصوب اور 2 زیر کے ساتھ مجرور. منصوب میں ہم لکھتے وقت ایک الف کا اضافہ کرتے ہیں, لیکن 2 صورتیں ہیں جن میں
ہم الف کا اضافہ نہیں کرتے، بولنے میں وہ الف نہیں بولا جاتا، ٹھیک ہے، صرف لکھنے میں ہم اس کا اضافہ کرتے ہیں۔ اور دو کون سی صورتیں ہیں جہاں پہ ہم اس الف کا اضافہ نہیں کریں گے؟ ایک وہ جب آخر میں گول تا آ رہی ہے، اور ایک وہ جب آخر میں الف اور حمزہ کا کمبینیشن آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی، کلیئر ہے؟ اب اس سے اگر کچھ پوچھنا تو پوچھ لیں، ورنہ پھر ہم چلتے ہیں آگے مثنیٰ کی طرف۔ نہیں وہ کلیئر ہے الحمدللہ۔ ٹھیک ہے، اچھا جی، مثنیٰ کا ہم نے پڑھا تھا کہ ہمارے پاس اچھا یہاں پہ آپ کو تھوڑی سی آسانی ہوگی، مثنیٰ اسماء آپ کو انہوں نے مرفوع شکل آپ کو انہوں نے دے دی ہے، ٹھیک ہے جی، مرفوع جو ہوتی ہے ان کی وہ آنی کی آواز کے ساتھ ہوتی ہے، ساؤنڈ آپ کی آنی کی آنی چاہیے، ٹھیک ہے، یعنی اگر میں مسجد کا مثنیٰ بنانا چاہ رہی ہوں، ٹھیک ہے، تو مرفوع ہوگا مسجدانی، اور منصوب ہوگا مسجدینی، اور مجرور بھی یہی ہوگا مسجدینی، یعنی منصوب اور مجرور شکل اس کی ایک ہی جیسی ہوگی۔ اچھا اب آپ کے ذہن میں آئے گا ہم پہچانیں گے کیسے؟ وہ انشاءاللہ آپ پہچان لیں گے جب آگے آپ جملوں میں یوز کرنا شروع کریں گے ان کو، تو آپ خود پہچانیں گے کہ یہاں پہ منصوب استعمال ہوا ہے یا مجرور استعمال ہوا ہے، اس کی کوئی نہ کوئی علامت وہاں پہ کوئی نہ کوئی آپ کو پہچان مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، تو یہاں پہ آپ کو انہوں نے مرفوع شکل دے دی ہے، آپ نے منصوب اور مجرور جو ہے وہ بتانی ہے۔ چلیں جی زبیدہ جی آپ سے سٹارٹ کرتے ہیں، مسلمانی۔ جی میم، مسلمانی یہ مرفوعی حالت ہے، اور اس کی ہوں منصوب آئے گی مسلمینی، اور ہوں مجرور آئے گی مسلمین۔ ہوں کافرانی۔ کافرانی کا منصوب کافرینی، ہوں اور مجرور کافرین۔ صحیح ہے۔ اچھا ایک یہ بھی بتا دیں، مؤمنانی۔ جی، مومنانی مرفوع حالت ہے، اور ہوں مومنینی منصوب اور ہوں مجرور مومنین۔ ہوں اچھا مؤمنانی جو ہے اس کا واحد تو بنا کے دیں، کیا بنے گا؟ جی، مومنانی کا واحد ہوگا مومنون۔ مؤمن، میں بھی اس کی وہ مومن، جی نہیں، وہ تو ہاں حالت رفع مومن ہو ہوگی جائے جی، گا نا، ہاں ٹھیک ہے، مومن۔ تو مؤمن ہوگا، جی، اور مؤمن کی مرفوع حالت کیا ہوگی؟ مومن کی مرفوع حالت آئے گی مومنون۔ مؤمنون، بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح۔ اچھا جی آگے باری آ گئی جی مصباح آپ کی، پھر سے باری آ گئی، منافقانی۔ منافقینی، منافقینی، ہوں اچھا اس کے بعد کتابانی۔ منصوب کتابینی، مجرور کتابینی، کتابینی۔ اچھا اس کے بعد آپ مجھے بتائیں یہ کرسی یعنی۔ کرسیینی، کرسیینی، کرسی یعنی، کرسی یعنی، کیونکہ یا جو ہے نا اس پہ شد ہے تو وہ آپ نے اس کو مطلب دو دفعہ وہ پڑھی جائے گی کرسی یعنی۔ اچھا جی کرسی یعنی کا مجھے واحد بنا کے دیں۔ واحد میم، کرسی، کرسی، کرسی کی منصوب حالت کیا ہوگی؟ کرسی کی میم، منصوب کی حالت کیا ہوگی؟ یعنی حالت نصب کیا ہوگی؟ منصوب جب میں اس کو بناؤں گی کرسی کو، واحد کرسی، تو منصوب کیسے بناؤں گی اس کو، اعراب اس کے؟ ابھی پیچھے کرسیانی، بتایا تھا وہ میں بات میں، نہیں کرسی کے، کرسیانی کے نہیں، میں نے آپ سے واحد حصہ پوچھا نا، آپ نے مجھے اس کا واحد بتایا کرسی، کرسی اس کا مجھے بتائیں یہ منصوب کیسے بنے گا کرسی؟ واحد ہے نا، میم کو واحد کو منصوب ہم کیسے بناتے ہیں؟ میم مثنیٰ میں نا، بیٹے یہ کیا ہے یہ جو میں نے لکھا ہے یہاں پہ، یہ مثنیٰ ہے؟ کرسی یہ نہیں، مثنیٰ واحد، ہے؟ واحد ہے، تو میں اس واحد، کا آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اسے مجھے منصوب بنا کے دیں، حالت کرسیون، نصب میں یہ کیسے؟ کرسی شن، بس سمپل سا، یہ آپ کے پاس آ جائے، منصوب نہیں، سوری مرفوع نہیں، منصوب، منصوب پوچھا میں نے، آپ نے مرفوع بتایا مجھے۔ منصوب کرسیین، کرسی ین، بالکل صحیح۔ اچھا اس کے آخر میں الف لگاؤں گی، یس میم، یعنی یہ پھر آپ کے پاس ہو جائے گا
कुर्सियन, ठीक है। अच्छा जी, आगे बारी आ गई किसकी? तानिया आपकी। जी तानिया। इमरातानी। इम्रातानी इम्रातानी इम्रातैनी इम्रातैनी। इमरातानी का क्या मतलब है तानिया? अ, दो औरतें। दो औरतें, तो एक औरत। इम्रा या इम्रा। इमरा। हम्म। इमरा जो है उसकी मजरूर शक्ल क्या होगी? इमरा। इम्रातिन। इमरातिन, बिल्कुल सही। अच्छा, उसके बाद आप मुझे बता देंगे उख्तानी। उख्तानी हम्म। उख्तैनी उख्तैनी। हम्म। अच्छा, उसके बाद आप ये मुझे बता दें आइनानी। ऐनानी दो आंखें। ऐनैनी हम्म। ऐनैनी। सही, बिल्कुल सही। अच्छा जी, उम्मे वासे आपकी बारी आ गई। जी। जी, कलामानी। कलामानी का मंसूब और जर बनाना है? जी जी। क्या बनाना है? मरफू तो बना हुआ ना कलामानी, जी जी, मंसूब और मजरूर। बनाना है, ठीक है। हम्म। कलामानी, कलमैनी कलमैनी। कलामैनी कलामैनी, ठीक है। ये आबिदा तानी। जी, आबिदतानी। अच्छा, हम्म। आबिदतैनी आबिदतैनी। हम्म। आबिदा तानी का वाहिद कैसे बनेगा? आबिद आबिदा आबिदा तानी आबिदा है। आबिदा, सॉरी, आबिदा। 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 आबिदा का मरफू क्या होगा? आबिदतिन। वो मरफू। मरफू मरफू आबिदतुन। आबिदातुन, सही। अच्छा जी, उसके बाद ये शफातानी। शफतानी जो है ये क्या कहते हैं, मरफू है, इसका मंसूब शफतैनी शफतैनी, और वाहिद हम्म। शफत, शफा शफा। शफातानी क्या चीज है? मीनिंग आता है? शफतानी कल आपने बताया था। अम, शफतानी मैंने लिखा भी था। कहीं शफतानी। इस्तेमाल भी हुआ है मेरा ख्याल, कुरान में इस्तेमाल हुआ। जी मैं बताऊं? बताइए तानिया। मैम दो होंठ। शफातानी, दो होंठ। जी। ये पता है। ये मेरा ख्याल सर ने बीच में उसमें भी बताया होगा किसी उसमें नहीं, कल आपके मैंने भी बताई थी, दिमाग से निकल गया लेक्चर में। था। कोई बात नहीं। शफातानी आपके पास होता है जी दो होंठ, तो एक होंठ आपके पास हो जाएगा शफा, ठीक है। शफा। जी, और शफा। फिर उसके बाद फिर इसकी जिन्स क्या होगी? इसकी जिन्स मुअन्नस बनेगी, दो होंठ है ना, और टा भी है, दो। गोलता है हम्म। ना। गोलता है, ठीक है ना। ये दो होंठ तो हमने उसका मुसन्ना बनाया हुआ है ना। जो हम जिन्स बताते हैं ना, वो हम वाहिद से जिन्स बताते हैं। मुसन्ना या जमा से हम जिन्स नहीं बताते हैं, ठीक है ना। तो जी अगर मैं जी। इसकी वाहिद बना के देखूं, तो ये मेरे पास इसकी वाहिद शफा। ये बनेगी। ठीक है, जी। सॉरी ये मैंने ठीक है। तो उस हिसाब से आपके पास क्योंकि गोलता आ रही है इसके आखिर में, तो हम कहेंगे कि ये जो है वो हमारे पास हो गया क्या? आपके पास होगी मुअन्नस हो गई, ठीक है। लेकिन जी। अब ये होंठ भी आपके पेयर में है। हमने कहा था कि हमारे पास जितने भी हमारे जो पार्ट्स हम्म, ऑफ बॉडी हैं जो पेयर की शक्ल में होते हैं वो मुअन्नस होते हैं। तो होंठ भी हमारे पेयर की शक्ल में है ना, एक ऊपर वाला एक नीचे वाला। जैसे आंखें हमारी पेयर की शक्ल में, एक आंख के अच्छा। लिए तो आइन इस्तेमाल करते हैं, दो आंखों के लिए आई नानी। लेकिन जैसे मैंने बताया कि वाहिद से हम अंदाजा लगाएंगे, तो हाँ आप उसको ये भी कह सकते हैं कि ये जो है आपके पास इस हिसाब से भी ये बन रहा है क्या, होंठ जो है वो मुअन्नस बन रहे मोहन। हैं, ठीक है। हम्म। अच्छा जी, आगे बारी आ गई किसकी जी? जी जुबैदा जी। रिजलानी। जी मैम। हम्म। रिजलानी। हम्म। ये इसकी रिजलानी ये तस्नीया है, मरफू। और हम्म। इसकी आएगी रिजलाइनी हम्म। और रिजलाइनी। रिजलानी, इसकी वाहिद क्या बनेगी? इसकी वाहिद आएगी रिजल। रिजल। मीनिंग आता है आपको इसका? जी, पैर।
नहीं, पैरों को कदमा कहते हैं। अच्छा, हम्म। तो पैर ही नहीं समझ रही थी, पता नहीं, आप बता दीजिए। ये होता है टांग, लेग। टांग टांग। जो होती है ना, उसको जी। कहते हैं रिज। ठीक है। अच्छा, फिर इसकी जी, जिन्स क्या टांग। होगी जुबैदा जी? रिजले। ये दो हथियार की सूरत में, तो ये मोनस कहलाएगी। मोनस, मोनस समाई में आपके पास आ जाएगा, बिल्कुल सही है, जी, सही। मोनस कहलाएगी। हम्म, सही है। अच्छा जी, अब मिसबा की बारी। जी मिसबा, या दानी। यद यदा नहीं नहीं। यदा, क्या क्या यदानी, आनी की आवाज के साथ। यदा ये नहीं। किसका मुसन्ना है? अच्छा मुझे बताइए मिसबा, ये किसका मुसन्ना है? वाहिद इसका क्या होगा? यद। यद। ठीक है, हाँ। तो अब यद से क्या हमने बना दिया? यदानी। यदानी। तो फिर इसकी मंसूब और मजरूर शक्ल क्या होगी? यदैनी और यदैनी। यदईनी और यदईनी, बिल्कुल सही। अच्छा, ये क्या है? इसकी जिन्स क्या है? मोनस। मुअन्नस। मतलब क्या होता है इसका, यद का? मैम हाथ। हाथ। अच्छा, सही है। आगे ये बताइए, नेक्स्ट। उजुनानी। उजुनैनी और उजुनैनी। वाहिद इसकी? उज उजुन। उज नहीं, उजुन। उजुन। किसको कहते हैं? अम, याद उजुन नहीं क्या आ रहा। होते हैं? अच्छा, उजुन। मीनिंग नहीं याद आ रहा? जी हम्म, तानिया, किसको कहते हैं उजुन? मैम कान को। कान को कहते हैं। तो फिर ये क्या हुआ, जिन्स इसकी क्या हुई तानिया? इसकी जींस। मैम ये जुफ्त अज़ा में आ रहा है, ये मुन्नस हम्म, समाई है। मुअन्नस समाई है, बिल्कुल सही है। कान आके मुअन्नस समाई है। अच्छा जी, ये हो गया हमारा। मुसन्ना की होगी, वाहिद की होगी, मुसन्ना की होगी। आगे हम आ जाते हैं जमा सालिम मुजक्कर पे। ठीक है। अच्छा चलें, जमा सालिम मुजक्कर की हमारे पास होती है ये यहाँ से मैं थोड़ी सी पहले हम करते हैं जमा सालिम मुजक्कर की। जमा सालिम मुजक्कर आमतौर पे किन अस्मा की बनती है? जी, क्वेश्चन है मेरा कि जमा सालिम मुजक्कर जो है वो आमतौर पे किन अस्मा की हम बनाते हैं? क्या सारे इसम जो हैं, सारे वाहिद इसम जो है उनकी जमा सालिम मुजक्कर बन जाती है? जो मुजक्कर होते होंगे, जाहिर है जमा सालिम मुजक्कर है ना, मुन्नस की तो नहीं बनती होगी। लेकिन क्या सारे मुजक्कर अस्मा की जमा सालिम मुजक्कर बन जाती है? जी, जमा सालिम मुजक्कर, जमा सालिम मुजक्कर बनती कैसे है? किसकी बनती है और बनती कैसे है कोई आइडिया किसी को? इसमें जी मैम, फार्मूला, इसमें हाँ फार्मूला, किस। जी उमे वासे। इसमें फार्मूला यूज नहीं होता। जमा सालिम मुजक्कर में? जमा सालिम मुजक्कर। जी और कोई? और किसने माइक अनम्यूट किया था? जुबैदा जी ने किया था। जी जुबैदा जी। जी, ये सिफात की बनती है जमा सालिम, और इसमें हम्म। फार्मूला यूज होता है। वाव हम्म। नून ये हम्म। लगाया जाता है जमा के लिए। वाव नून, और इसके अलावा? और वाव या नून भी। या ऊना नून भी, ईना। यानी ऊना ईना। साउंड्स को याद रखेंगे, साउंड को याद रखेंगे आपको ज्यादा इजी रहेगा, ऊना और ईना। अच्छा जी, तो मुस्लिम जो है उसकी फिर जमा सालिम मुजक्कर मैं कैसे बनाऊंगी? मुस्लिम, मुस्लिम की जमा सालिम मुजक्कर कैसे बनेगी? जी, जी मिसबा, मुस्लिम की मिसबा जमा। मिसबा बताएंगी। जी। हम्म, जी मिसबा, मुस्लिम की जमा सालिम मुजक्कर कैसे बनेगी? जी मिसबा। मिसबा सत्तार।
मुस्लिम की जमा सालिम मुजक्कर कैसे बनेगी? तानिया, अच्छा मिसबा, सॉरी, मंसूब और मजरूर। सुनो सुनो सुनो। हाँ, मिसबा जवाब देने लगी है, सॉरी, वो आपका थोड़ा इंटरनेट का मसला जा रहा है। हाँ जी, बताइएगा। मैंने सिर्फ पूछा कि मुस्लिम की जमा सालिम कैसे बनेगी। मुस्लिम मेरे पास सिर्फ था ना, तो इसकी जमा सालिम हम कैसे बनाएंगे? फार्मूला हमें जुबैदा ने बता दिया। मैम आवाज बहुत कट रही है, और ये शीट मुसन्ना की नहीं लगी हुई। नहीं, शीट तो मुसन्ना की लगी हुई है, मैं ये पूछ रही हूँ कि मुस्लिम जो है, मुस्लिम, अच्छा मैं शीट वाहिद की यहाँ पे लगा देती यस हूँ। मैम। अच्छा, मुस्लिम जो है उसकी मैं जमा सालिम कैसे बनाऊंगी ना, ये देखिए यहाँ पे लिखा मैम हुआ है ये मुस्लिम। मुस्लिमून। हम्म। यस मैम। एक तो मुस्लिमूना बन मुस्लिमूना गई, और मुस्लिमीन। मुस्लिमीना, ठीक है। अच्छा, अब मुस्लिम जो है उसकी मरफू हालत कैसे होगी? मुस्लिम की, सॉरी, मरफू। मुस्लिमूना और मुस्लिमीना आपने बना दी। इनमें से मरफू कौन सा है और मंसूब कौन सा है, मुस्लिमूना और मुस्लिमीना में से? मुस्लिमून मरफू और मुस्लिमीन मंसूब और मजरूर। मुस्लिमीना मंसूब और मजरूर, बिल्कुल सही है। अच्छा जी, अब एक आप मुझे बताते हैं किसकी। हम्म, मुस्लिमा तो उनकी फिर कैसे होगी? मुस्लिमा तो उनकी अगर मैं जमा बनाऊं, क्या इसकी भी जमा सालिम मुजक्कर बनेगी? जी मिसबा, मुस्लिमातुन जो है वो भी उसी फार्मूले के मुताबिक बनेगी इसकी जमा, या अगर मैं इसकी, मिसबा कहाँ गई? हम्म, मुस्लिम की हमने बनाया, जमा हमने बनाई मुस्लिमूना मुस्लिमीना, हमने कहा मुस्लिमूना इसकी मरफू शक्ल है, वो मरफू इराब है, और मुस्लिमीना इसके मंसूब और मजरूर है। अच्छा, आगे मैंने आपसे पूछ रही हूँ कि मुस्लिमातुन, क्या इसकी भी मैं इसी फार्मूले के मुताबिक बना सकती हूँ जो अभी हमने देखा फार्मूला? जी मिसबा, मिसबा साइन आउट कर गई हैं। अच्छा तानिया, आप बताइए, मुस्लिमा की इसी फार्मूले के मुताबिक मैं बना सकती हूँ जमा, और फिर उसके मैम इराब? मैम अलिफ और ता लगा के मुस्लिमात बनेगा इसका। हम्म, क्यों मैं इसकी ये ऊना वाली क्यों नहीं बना सकती, ऊना और ईना वाली? क्योंकि ये मुन्नस है ना। क्योंकि ये मुअन्नस है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, क्योंकि ये मुअन्नस है। अच्छा, चलें फिर आप मुझे बताएं कि मुमिन, मुमिन की बना सकती हूँ मैं? मोमिन। इसकी बन जाएगी? नो मैम, क्योंकि ये मुजक्कर है ना। क्या, जमा सालिम मुजक्कर ही पूछ रही हूँ ना। मुस्लिमा हाँ की तो जी। आपने कर दिया कि नहीं बन सकती क्योंकि ये तो जी मुअन्नस है, तो तो हम इसकी ऊना इसकी और ईना के साथ नहीं बना सकते, तो नहीं, मुमिन की हम बना सकते हैं। मोमिन की मोमिनून और मोमिनीना बनेंगे। मुमिनूना और मुमिनीना, सही है। तो इसमें से मरफू इसकी शक्ल कौन सी है? वो होगी मोमिन से बनाएंगे ना, मोमिनुन मोमिनीना मोमिनीन मोमिनुन। मुमिनूना और मुमिनीना आपने बनाई ना, हाँ तो जी। मुमिनूना कौन मोमिनून। सी शक्ल है? मरफू है या मंसूब है ये या मरफू मजरूर है? ये मरफू है, और जो मंसूब है हम्म। वो मोमिनीन है, और मजरूर भी हम्म, मोमिनीन है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। अच्छा जी, उम्मे वासे, किताब की जिन्स हमने क्या पढ़ी थी? किताब मुजक्कर। मुजक्कर, अच्छा इसकी जमा सालिम बन जाएगी, जमा सालिम मुजक्कर बन जाएगी? जमा सारी मुजक्कर ये सिफत नहीं है, तो फिर इसकी नहीं बनेगी? इसकी नहीं बनेगी। अच्छा, तो फिर इसकी कौन सी फिर हम जमा बना सकते हैं? इसका हम किताबुन कर सकते हैं। जमा मैंने इसकी बनानी है, किताब की, जमा कैसे बनाऊंगी? आपने कहा इसकी जमा सालिम नहीं हम बना सकते, तो फिर कौन सी जमा बना सकते हैं हम इसकी, क्योंकि ये कुतुब। सिफ्त नहीं है? कुतुब। कुतुब कौन सी वाली जमा है? जमा की आपने दो टाइप पढ़ी थी ना, एक तो जमा सालिम थी, दूसरी? जमा वो जमा सालिम, जमा मुकस्सर।
जमा मुकस्सर थी, ठीक है। तो कुतुब इसकी क्या है, जमा मुकस्सर है, ठीक। जमा अच्छा, मुकस्सर है। हाँ, तो अब आपने कुतुब जो है इसके मुझे इराब बताने हैं। हम्म। हम्म। कुतुबन, कुतुबन, हम्म। कुतुब, तीसरा, कुतुबन, कुतुबन, कुतुबन दोनों कुतुबिन, मजरूर क्या होंगे, कुतुबिन, कुतुबिन। हम्म। कुतुबिन। हम्म। कुतुबन आपके पास कुतुबुन हो जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद कुतुबिन, कुतुबन हो जाएंगे, और अलिफ उसके लगा बाद आपके पास हो जाएंगे कुतुबिन। यानी इसके एराब जो है वो आपके पास उसी तरह जाएंगे जैसे कि हमने किताब के लगाए थे, उसी तरह कुतुब के लगेंगे, ठीक है जी। जी। अच्छा जी, यहाँ पे हम एंड कर रहे हैं आपकी क्लास। बाकी आपकी जो प्रैक्टिस है, जो फर्दर आपकी वर्कशीट्स हैं, वो इंशाल्लाह आपकी मैम जो है वो कल आपको करवाएंगी। हमने आज जो है वो की वाहिद की और मुसन्ना की, और ये थोड़ी सी मैंने आपको जो है वो बीच में थोड़ी सी मजीद प्रैक्टिस ये थोड़ी सी करवा दी थी कॉन्सेप्ट्स की, ठीक है जी। तो यहाँ पे हम क्लास अपनी एंड करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।